अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस्लामाबाद में इन दिनों कानूनी महाज पर गैर मामूली सरगर्मी देखने में आ रही है। एक तरफ सहाफ़ती बरादरी, वकला और सिविल सोसाइटी पीका कानून के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज हैं। आज मुख्तलिफ़ शहरों में इस्लामाबाद समेत इसके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे हुए और क्योंकि तमाम फ़रीक़ैन का ये कहना है कि आज़ादी इज़हार को रोकने के लिए ये एक सख्त कानून है, इसको ड्रैकोनियन लॉ भी कहा गया है, जो 2016 में आया था, 2022 में फिर उसमें कुछ तरामीम हुई और अब मज़ीद उसमें तरामीम की गई हैं, जिसके तहत बाकायदा ट्राइब्यूनल बनेगा और उसमें फिर शिकायतें सुनी जा सकेंगी। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों मीडिया और सोशल मीडिया पर पाबंदियों का आलाकार बनने की वजह से इस वक्त शदीद हमलों की जद में है, क्योंकि ख़ास तौर पे पीपल्स पार्टी तो माजी में इस किस्म के कवानीन की बहुत मुखालफत करती रही है, लेकिन शहरी रहमान साहिबा जो कि कभी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी होती थी, वो भी बुनियादी तौर पे सहूलतकार या आलाकार बन गए हैं इस कानून के पास होने में पार्लियामेंट से। और चूँकि उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है और उनके सदर आसिफ अली जरदारी ने फ़ौरन ही इस कानून पे फिर दस्तखत भी कर दिए। अब लाहौर हाई कोर्ट ने दरियासना जुमे के रोज़ इलेक्ट्रॉनिक जुराइम की रोकथाम यानी ये तरमीमी बिल जो 2025 का है, इसको चैलेंज करने वाली एक दरख्वास्त पर नोटिस भी जारी कर दिया है और इसमें फ़रीक़ैन को यानी नोटिस जारी कर दिए हैं अगली समात में। मौलाना फजल रहमान को मालूम है जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह हैं, उन्होंने भी पीका तरामीम के ख़िलाफ़ मीडिया के तहफ़्फ़ुज़ात की तायीद करते हुए कहा है कि उनकी बात हुई थी सदर आसिफ अली जरदारी से, लेकिन उन्होंने इस कानून साज़ी के हवाले से जो वादा किया था आसिफ अली जरदारी ने बतौर सदर, उसका एहतराम नहीं किया। तो ज़ाहिर है कोई पहली मरतबा नहीं है कि आसिफ अली जरदारी साहब ने किसी सियासतदान से या मौलाना फजल रहमान से किया गया वादा पूरा नहीं किया है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में फ़ौजी अदालतों में शहरियों के ट्रायल से मुताल्लिक इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत अब भी जारी है। बड़ी तवालत इख्तियार कर गई है ये समाअत। आज भी दिन भर जो समाअत हुई उसमें तमाम जज बल्कि अक्सर जज तनकीदी सवालात करते रहे। जज इस बात का तयन करने की कोशिश कर रहे हैं इस मुकदमे में कि आया फ़ौजी तनसीबात पर हमले का इल्ज़ाम लगाने वाले जो शहरियों के ख़िलाफ़ फ़ौजी अदालतों में आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा चलाया जा सकता है या नहीं। क्या ऐसे मुकदमात बुनियादी हुकूक से जो कि आइन में दर्ज हैं उनसे मुतसादम तो नहीं हैं। क्या 21वीं तरमीम का फ़ायदा हुआ जो कि लाई गई थी 2015 जनवरी में, जिसके तहत फिर बाकायदा खुसूसी अदालतें, फ़ौजी अदालतें कायम की गई थी दहशतगर्दी के वाक़यात से उनके मुलज़िमों से निमटने के लिए। और एक और सवाल बार बार जो आ रहा है कि आया 9 मई 2023 के वाक़यात में जो मुलविस मुलज़िमान थे उन पर फ़ौजी अदालतों में मुकदमा क्यों चलाया जाए? क्या काफ़ी सबूत के बग़ैर मुलज़िम को सज़ा दी जा सकती है? अब आज की समाअत के दौरान यानी जुमे के रोज़ समाअत हुई, जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि इसमें कोई दो राय नहीं कि आइन से मुनाफी कोई कानून बरकरार नहीं रह सकता। इस मौके पे साबिक चीफ जस्टिस जस्टिस ख्वाजा के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन ने कहा कि हमारा मुकदमा आइन से बाहर नहीं है। 9 मई वालों का ट्रायल होना चाहिए लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं। उन्होंने ये भी इस्तदा की कि आम सिविलियन मिलिट्री एक्ट का सब्जेक्ट नहीं होता, यानी उसके ख़िलाफ़ मिलिट्री आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। अफवाज पाकिस्तान के सिविल मुलाजमीन पर आर्मी एक्ट का इतलाक़ होता है। इस मौके पे जस्टिस हसन अज़हर रिजवी ने इस्तफसार किया कि क्या एयर बेसिस पर हमला करने पर आर्मी एक्ट का इतलाक़ होता है। इसके साथ ही जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने भी इस्तफसार किया कि आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्दाना हमला हुआ और 9 मई को एक सियासी एहतजाज हुआ, तो दोनों वाक़यात के सिविलियन में फ़र्क क्या है? तो इस हवाले से ये सवाल जो है तो बार बार आता रहा है समाअत के दौरान कि अगर आर्मी पब्लिक स्कूल, GHQ, ISI के मुख्तलिफ़ दफातर पर और मुख्तलिफ़ जो इंस्टॉलेशंस हैं आर्मी के, उस पर जो TTP के ख़ास तौर पे जो हमले हुए, उनके मुल्ज़िमान पे अगर फ़ौजी अदालत में मुकदमा नहीं चला तो फिर 9 मई के रोज़ सियासी एहतजाज के तौर पे जो तोड़ फोड़ जलाओ घेराव हुआ उसके मुल्ज़िमान पे फिर फ़ौजी अदालत में मुकदमा क्यों चलाया जाए।
اس موقع پہ ایڈوکیٹ خواجہ احمد حسین نے یہ بھی کہا کہ جو 9 مئی کے حوالے سے کور کمانڈرز کا اجلاس جو 15 مئی کو ہوا، اس کے بعد ملٹری ٹرائل میں فیئر ٹرائل کیسے ہو سکتا ہے؟ جو فریق خود متاثرہ ہو وہ شفاف ٹرائل نہیں دے سکتا۔ انہوں نے کہا کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں وکیل آرمی چیف کی اجازت سے ملتا ہے، آرمی چیف اگر اجازت نہ دیں تو پسند کا وکیل نہیں ملتا، فیصلہ کوئی کرتا ہے، فیصلے کو کنفرم کوئی اور اتھارٹی کرتی ہے۔ تو اس طرح اگر جو کنفرمنگ اتھارٹی ہے، یعنی جو فیصلے کی توثیق کرتی ہے، وہ تو معصوم کو بھی مجرم قرار دے سکتی ہے۔ اس آج کی سماعت کے دوران جو بھارتی جاسوس ہے جو کہ قید میں ہے اس وقت، کلبھوشن جادو، اس کا کیس بھی اس کا ذکر بھی ہوا اس کیس کے دوران، جب جسٹس حسن اظہر رضوی نے استفسار کیا کہ مستقبل میں اگر کوئی ملک دشمن جاسوس پکڑا جائے تو اس کا ٹرائل کہاں ہوگا۔ اس پہ خواجہ احمد حسین نے جواب دیا کہ اس کا ٹرائل دہشت گردی کی عدالت میں ہوگا۔ اس پر جسٹس رضوی نے مسکراتے ہوئے یہ کہا کہ اچھا جی، تو اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ اگر آپ کی استدعا مان لی جائے، جو آرمی ایکٹ جس کے تحت فوجی عدالتوں میں سویلین کے مقدمات کی بات ہو رہی ہے، اگر ہم نے اس کو ختم کر دیا، یعنی وہ ہے 21D2 آرمی ایکٹ کا، تو پھر تو کسی جاسوس کے خلاف بھی مقدمہ نہیں چلایا جا سکے گا جو غیر ملکی جاسوس اگر پکڑا جاتا ہے۔ تو اس کے بعد ایک اور جو مسئلہ حل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ کیا شہادت کے بغیر، مناسب شہادت کے بغیر کسی کو سزا دی جا سکتی ہے؟ یہ وہ سوال تھا جو جسٹس جمال مندوخیل نے اٹھایا، اور ساتھ میں کہا کہ 100 گناہ گاروں کو چھوڑنے سے زیادہ ایک بے گناہ کو سزا دینا غلط ہے۔ ہم نے فیصلہ کرنا ہے، انصاف اللہ ہی کر سکتا ہے۔ میں خود دہشت گردی کا شکار ہوا اور ہمارا ججز کا قافلہ جا رہا تھا جب 5 منٹ پہلے دھماکہ ہو گیا، لیکن اس میں یہ تو ایک ویسی انہوں نے جنرل بات کر دی۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہماری عدالتوں کے سامنے شواہد نہیں ہوں گے تو ملزمان بری ہی نہیں ہوں گے، اور پھر کہا جائے گا کہ عدلیہ کا نمبر 250 ہو گیا ہے دنیا بھر میں۔ آپ کو معلوم ہے ایک جو عالمی رینکنگ ہے اس میں پاکستان کے عدلیہ کا کوئی 138واں 39واں نمبر ہے، انہی مسائل کی وجہ سے جس کا ذکر بار بار اس کیس میں بھی ہو رہا ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے بھی یہی کہا کہ بغیر شواہد کے کسی کو سزا نہیں دی جا سکتی۔ یہاں کوئی گواہی دینے نہیں آتا، کسی کے سامنے قتل ہو جائے پھر بھی وہ گواہی نہیں دیتا، گواہان کو تحفظ نہیں دیا جاتا۔ قتل کیس میں 25 تاریخیں تو وکیل لے جاتا ہے اور مقدمہ ملتوی ہوتا رہتا ہے۔ اب ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججوں کی اکثریت بھی اس حقیقت سے واقف ہے بخوبی کہ پورا ملک انہیں دیکھ رہا ہے، پاکستانیوں کی نظریں ان پر ہیں، انہیں اپنے امیج اور اپنی رینکنگ کو بہتر کرنے کا بھی شاید احساس ہو رہا ہے، ضرورت محسوس ہو رہی ہے۔ اسی لیے جسٹس مندوخیل نے بھی درست اور منصفانہ فیصلے کی ضرورت پر زور دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ شہادت، کریڈیبل ایویڈنس، یعنی جو ٹھوس شواہد کا بھی بار بار ذکر ہوا کہ کیا وہ موجود ہیں 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، اور اس کی روشنی میں پھر منصفانہ فیصلے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہماری عدالت عظمیٰ یعنی سپریم کورٹ عام سویلینز کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت فوجی عدالتوں میں مقدمے کے ایشو کو مستقل طور پہ حل کر پائیں گے یا نہیں؟ اتنی ہمت ہماری یہ جج کر پائیں گے کہ وہ فوجی عدالتوں میں عام سویلین شہریوں کے خلاف مقدمے کو مکمل طور پہ خارج از امکان قرار دے دیں؟ اگر ایسا ہو گیا تو ظاہر ہے اس مستقبل میں جو قانون اس قسم کے جو یہ معاملہ بار بار اٹھتا رہتا ہے اس کی راہ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی۔ اکثر پاکستانیوں کی یہی خواہش ہے کہ اگر ایسا ہو گیا تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا سنگ میل ہوگا جو کہ پاکستان کی سپریم کورٹ عبور کرے گی۔ بہت بہت شکریہ۔